जलाली नाम में इस्लाम। हालेलुया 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 हालेलुया। प्रेज़ गॉड। सो आइए खुदावंद के पाक कलाम में से नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील उसका 10वां बाब और 38वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक हम तलावत करेंगे। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील 10वां बाब और 38वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। खुदा के पाक कलाम में यूँ लिखा हुआ है, फिर जब जा रहे थे तो वो एक गांव में दाखिल हुआ और मरथा नाम एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा और मरियम नाम उसकी एक बहन थी। वो यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी, लेकिन मरथा खिदमत करते करते घबरा गई। बस उसके पास आकर कहने लगी, ऐ खुदावन, क्या तुझे ख्याल नहीं कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है? बस उसे फरमा कि मेरी मदद करे। खुदावन ने जवाब में उससे कहा, मरथा मरथा, तू तो बहुत सी चीज़ों की फिक्र व तरद्दुद में है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है और मरियम ने वो अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बासी बरकत हो। जोरदार ताली बजाएंगे। हालेलुया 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 प्रेज़ गॉड। सब लोग प्लीज तशरीफ रखें। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। सो आज फिर हम इस वक्त के लिए अपने खुदा के शुक्रगुजार हैं कि उसने हम चीज़ों को अपनी हजूरी में आने का शर्फ बख्शा है। और जैसा मैं अक्सर कहता हूँ, आपके साथ मिलकर सीखता रहता हूँ कि ये वक्त जो होता है जो हम खुदा की हजूरी में गुजारते हैं, ये सब वक्तों से आला है। आमीन। और जैसे एक ज़बूर में भी हम गाते हैं, पढ़ते हैं कि मैं खुश होया, हाँ, ये खुशी का वक्त होता है। ये हमारे लिए इंतहाई ज़्यादा खुशी का वक्त होता है कि हम खुदा की हजूरी में आते हैं, हम जमा होते हैं और उसकी बंदगी करते हैं। सो आज फिर से हमने कलाम में से वो वाला पढ़ा है जो मशहूर है और बहुत सारे लोग इसे समझते हैं, जानते हैं, बहुतों ने इसे पढ़ा सुना है। और आज फिर हम इसके मुतालिक जब पढ़ रहे हैं या पढ़ा है, सीख रहे हैं, तो खुदावंद हमें यकीनन बरकत दे। आमीन हालेलुया। सो यहाँ इससे पीछे यीशु मसीह ने सामरी की तमसील को पेश किया था इस बाब में, और फिर वहाँ से होते होते हमने पढ़ा है कि वो एक गांव में दाखिल हुआ। यीशु मसीह शहरों में भी गए, हाँ, यीशु मसीह हर जगह गए, गांव में भी गए। यहाँ पर भी लिखा है, और ये गांव कौन सा था? गालिबन बैतनिया की बात होगी। मरियम और मरथा, लाजर का जो घर है, ये वही है। और यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी में ना सिर्फ शहरों में बल्कि गाँव में भी जाकर वहाँ पर काम किया, मोजज़ात दिखाए, अपना जलाल जो है उसने जाहिर किया। और इसी तरह यहाँ पर भी हमने पढ़ा है कि वो एक गाँव में दाखिल हुआ। हालांकि अब ये कहा जाता है कि यीशु के पकड़वाए जाने का वक्त अब करीब आ रहा था। और आपको पता है, अब जैसे रोज़े भी हैं, तो पहले तो यीशु मसीह को वो इल्ज़ाम लगाते थे यीशु मसीह पर, लेकिन बाद में फिर यीशु मसीह को इश्तिहार ही करार दे दिया गया था। और वो वक्त अब करीब आ रहा था जो वाला हमने पढ़ा है। लेकिन फिर भी यीशु मसीह जहाँ समझता है वहाँ वो जाकर कलाम के बीज को बोता है। आमीन। क्योंकि उसे मालूम है कि कब, कहाँ पर, किसके लिए
منادی جو ہے وہ ضروری ہے، حالانکہ بعد میں اسے اشتہاری قرار دے دیا گیا. اور آپ سمجھتے ہیں کہ اشتہاری جب کسی کو قرار دے دیا جاتا تو اس کے لیے کتنی بڑی پرابلم ہوتی ہے. اس کا باہر آنا جانا مشکل ہو جاتا ہے، بلکہ ناممکن ہو جاتا. لیکن یسوع مسیح نے ہر اس جگہ پر جو ضروری تھی وہاں پر جا کر اپنے کلام کے وسیلے سے لوگوں کی زندگیوں میں کام کیا. اور ایسے ہی یہاں پر بھی جب یسوع مسیح آئے ہیں تو ہم نے پڑھا ہے کہ وہ دونوں بہنیں، دو طرح کے کھانوں کا یہاں پر ذکر ملتا ہے. دو طرح کے کھانوں کا. نمبر 1، پہلا کھانا کون سا ہے؟ جسمانی. سیریل وائز ہم پڑھ رہے ہیں، جو ہمارے جسموں کو درکار ہے، جس کی ہمارے جسموں کو ضرورت ہوتی ہے. وہ کھانا کون بنا رہی ہے؟ مرتھا. اور دوسرا کھانا روح کا ہے، خدا کا کلام جس کا ذکر یہاں پر ہو رہا ہے. اور دوسری جو بہن ہے اس کی، مرتھا کی، مریم، وہ اس کھانے کو یسوع مسیح کے قدموں کے پاس بیٹھ کر لے رہی ہے، ریسیو کر رہی ہے. جسم کا کھانا، جسمانی کھانا، اور روحانی کھانا یعنی خدا کے کلام کی بات ہو رہی ہے جو یسوع مسیح کے منہ سے نکل رہی ہے باتیں. مریم اس کھانے کو ریسیو کر رہی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں، ہم نے پڑھا ہے کہ مرتھا جو ہے وہ گھبرا گئی ہے اور یسوع سے شکایت کرتی ہے. شاید اس کے اندر یہ سوچ تھی، یہ خیال تھا کہ میری بات کو سن کر میں بہت زیادہ کام کر رہی ہوں اور یسوع میری بات کو سن کر مریم کو ڈانٹے. لیکن یسوع نے مریم کو نہیں ڈانٹا، یسوع نے الٹا اسے ہی ڈانٹا، ملامت کی ہے. کیونکہ یسوع ہر ایک بات کو پراپرلی جانتا ہے. اور یوں تو ہر وہ کام جو یسوع مسیح کے لیے کیا جاتا ہے وہ یسوع مسیح کی نظر میں قابل قدر ہے. جیسے یہ خاتون مرتھا جو ہے یہ ان کا کھانا بنا رہی ہے، یہ بھی یسوع مسیح کی نظر میں قابل قدر تھا. لیکن یسوع مسیح جس بات پر فوکس کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے جو کھانا ہونا چاہیے وہ روحانی ہونا چاہیے. پہلے خدا کے کلام کی بات ہونی چاہیے، پھر جسمانی کھانے کی بات. پہلی بات تو ہم اس میں سے یہ سیکھتے ہیں کہ وہ پریفرنس، ترجیح جو ہے وہ خدا کے کلام کو دے رہا ہے. اس نے مرتھا سے یہ نہیں کہا کہ تو کوئی غلط کام کر رہی ہے، نو، وہ بھی خدمت اسی کی کر رہی تھی، کھانا اسی کے لیے. وہاں پر وہ مہمان ہے، یسوع اور یسوع کے ساتھ جتنے لوگ ہیں وہ مہمان ہیں. اور خصوصاً یسوع وہاں پر شاہی مہمان تھا. اور وہ بھی جب کھانا بنا رہی ہے تو یسوع ہی کے لیے، اس کے شاگردوں ہی کے لیے وہ بناتی ہے. وہ بھی غلط چیز نہیں تھی، پر یسوع کہتا ہے کہ پریفرنس پہلے خدا کے کلام کو دی جانی چاہیے. اور پھر شاید اس کے اندر شکایت ہے، شکایت اور فخر کا جو ایلیمنٹ اس کے اندر نظر آتا ہے، یسوع اس پر اسے ملامت کرتا ہے. اس کے اندر شکایت نظر آتی ہے. ہاں، وہ سوال ہے میں بڑا کام کر رہی ہوں. آج بھی ایسا ہوتا ہے، بولے آج بھی ایسی باتیں ہیں ہمارے اندر. شاید وہ یہ سوچتی ہے کہ میں تو بہت زیادہ کام کر رہی ہوں اور یہ بیٹھ کر یہاں پر باتیں سن رہی. اس کے اندر شکایت کی وجہ سے یسوع مسیح نے اسے ڈانٹا. شاید اس کے اندر بہت زیادہ بزی ہونے اور بہت زیادہ کام کرنے کا جو فخر ہے اس کے باعث یسوع نے اسے ڈانٹا. اور پھر یسوع نے بڑی خوبصورت باتیں مریم کے بارے میں کی ہیں. مرتھا کو بھی اس نے رد نہیں کیا، مرتھا کے کام کو اس نے رد نہیں کیا، مرتھا کی خدمت کو اس نے رد نہیں کیا.
میں سیکھ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہر وہ چیز جو ہم خدا کے لیے کرتے ہیں وہ قابل قدر ہے اس کی نگاہ میں، لیکن اگر اس نے ڈانٹا ہے تو اس کے اندر پائی جانے والی شکایت کی وجہ سے اس نے ڈانٹا، اگر اس نے ڈانٹا ہے تو اس کے اندر شاید اس بات کا فخر اسے نظر آیا ہے کہ میں نے بہت زیادہ کام کیا، جبکہ اس نے نہیں کیا، اسے میرے ساتھ ہونا چاہیے۔ لیکن یسوع سے اس کی جو نیگیٹیوٹی ہے، جو شکایت ہے، اس کی وجہ سے وہ اسے ڈانٹتا ہے۔ اور پھر یسوع مسیح جو حصہ مریم نے چنا ہے، جو حصہ مریم نے چنا ہے، یسوع مسیح اس حصے کی واضح طور پر تعریف کرتے، خدا کے کھانے کو سنیں، خدا کے کلام کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ اور اگر ہم مقدس یوحنا کے انجیل کے 4 باب کو دیکھیں، سامری عورت کا جو حوالہ بڑا مشہور ہے، اکثر دیا جاتا ہے، وہاں پر بھی کھانے کی بات ہوئی تھی۔ جب شاگرد کھانا لینے جاتے ہیں، یسوع سامری عورت سے باتیں کر رہا ہے، جب وہ آئے ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ کھانا کھانے کی وہ بات کر رہے ہیں، تو یسوع نے کیا کہا تھا کہ میرے پاس ایسا کھانا ہے جسے تم نہیں جانتے۔ اور شاگردوں نے سوچا کہ شاید اس کے لیے کوئی کھانا لے کر آیا ہے، لیکن یسوع نے کہا کہ میرا کھانا یہ ہے کہ میں اپنے باپ کی مرضی کو پورا کروں۔ اور اگر ہم یسوع مسیح کی آزمائش پر پھر سے نگاہ کرتے ہیں، اس حوالے پر کھانے کی بات، یہاں پر میں نے کہا کہ 2 طرح کے کھانوں کا ذکر ہے۔ ایک وہ جو ہمارے جسم کو زندہ رکھتا ہے، روٹی، ایک وہ جس کھانے کو مریم جو ہے وہ یسوع مسیح سے لے رہی ہے، رسیو کر رہی ہے، روح کا کلام یعنی خدا کا کلام، وہ باتیں جو یسوع مسیح کے منہ سے نکل رہی تھی۔ اور میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہم یسوع مسیح کی آزمائش کو دیکھتے ہیں تو لکھا ہے وہاں پر مقدس متی کی انجیل کے 4 باب میں کہ آزمانے والے نے آ کر کیا کہا؟ ہاں بولے، آزمائش کے بارے میں نہیں پڑھا؟ اس نے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے، ہاں پھر یسوع نے کیا کہا تھا؟ ہاں وہاں پر بھی وہ 2 طرح کے کھانوں کا ذکر کر رہا، لیکن وہ بتانا یہ چاہتا ہے، وہ بیان یہ کرنا چاہتا ہے کہ اگر انسان روٹی نہیں کھاتا تو اس کا بدن جو ہے وہ تو ختم ہو جاتا ہے، لیکن اگر روح کے کلام کو انسان مس کرتا، اگر خدا کے کلام کو انسان ریسیو نہیں کرتا، اگر خدا کے کلام کو انسان نہیں لیتا، اگر خدا کے کلام کو رد کر کے دوسری چیزوں کو زیادہ ترجیح دیتا ہے، تو نہ صرف اور صرف بدن مرے گا، بلکہ بدن کے ساتھ ساتھ اس کی جو روح ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ روح اور بدن دونوں کے لیے بہتر ہے۔ نہ صرف روح کو وہ تازہ کرتا ہے بلکہ انسانی جسم کو، انسانی عقل اور دماغ کو بھی خدا کا کلام، خدا کی باتیں تر و تازہ کر دیتی ہیں، زندگی بخشتی ہیں، بلکہ ان کے سننے اور ان کے ریسیو کرنے سے انسان کے اندر ایک نور جو ہے وہ چمکنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ نور ہے، یہ روشنی ہے، کیونکہ نوروں کے باپ خدا میں سے نکلتا ہے، یسوع المسیح میں سے نکلتا ہے، جو دعویٰ کرتا اور کہتا ہے کہ میں دنیا کا حقیقی نور ہوں، اس لیے اس کے اندر سے نکلنے والی باتیں بھی نور ہیں، نور کی مانند ہے، نہ وہ روح کو سیر کرتی ہیں بلکہ جسم کو، دماغ کو اور دل کو بھی تر و تازہ کر دیتی ہیں، دکھ اور رنج کو ختم کر دیتی ہیں، اور روحانی شادمانی سے یہ کلام، یہ باتیں، یہ الفاظ انسان کو بھر دیتا ہے، کیونکہ نور ہے۔ اور اب جانتے ہیں کہ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ جب پریشانی کے عالم میں ہم
मुकद्दस महफिल पे आप बैठते हैं तो पता नहीं कौन सी चीजें हम अपने अंदर रखते हैं ब्रेन में दुनियावी। जैसे यहाँ पर यीशु ने से कहा कि मर्था मर्था, तू तो बहुत सी चीजों की फिक्र और तरद्दुद में रहती है। बहुत सारी चीजें, शायद बहुत बार ऐसा होता है कि हम जब रूहानी महफिल में आते हैं, खुदा की हजूरी में आते हैं, तो बहुत सारी चीजों ने कई बार हमारे अंदर दिलो दिमाग में घर कर रखा होता। लेकिन जैसे ही हम खुदा की हजूरी में आते हैं, जैसे ही खुदा का कलाम पढ़ा जाता है, जैसे ही खुदा के कलाम को बयान किया जाता है, जैसे वो दिल और दिमाग में उतरता है, तो सारी वो परेशानी दूर हो जाती है। सारी वो टेंशन जो हमें परेशान कर रही थी वो चली जाती है, वो छोड़ देती है, और एक अजीब इत्मीनान खुदा के कलाम की वजह से अंदर उतर जाता है। दिल को वो ताजगी बख्श देता है, दिमाग को वो रोशनी बख्श देता है, क्योंकि उसने अंदर जाकर दुनियावी चीजों को खत्म कर दिया है, छोड़ दी है उन चीजों ने उस जगह को, और उसकी जगह पर खुदा का कलाम आ गया है, क्योंकि इसके अंदर जीनत है, रोशनी है, क्योंकि खुदा में से निकलता। उसके बारे में लिखा है कि वो नूरों का बाप है। और यहां पर ऐसी ही बात हो रही है, और दुनियावी फिक्रा लेके बैठियां से, और यीशु बताता है कि नहीं, ये बात ठीक है, लेकिन पहले खुदा का कलाम है। आज भी जब खादिम कहीं जाते हैं, जामिया रोटी नहीं खाते, लोग प्यार करते हैं ना खुदा के खादमों के साथ, एक बड़ी अटैचमेंट होती है। पहला रोटी खाते नो, पहले वो करते हैं जिस काम के लिए वहां पर वो भेजे गए, जिस काम के लिए वहां पर वो जाते हैं। पहले दुआ बंदगी खुदा के कलाम की खिदमत करते हैं, और फिर वो दूसरे खाने की तरफ होते हैं। पहले रूह का खाना। और मैं कह रहा हूं कि यीशु ने इसे रद्द नहीं किया, इसके काम को नहीं, बल्कि उसकी बातों के अंदर पाई जाने वाली प्रॉब्लम्स की वजह से यीशु ने उसे रद्दा उतारा, तो इसी ने है अपने घर में, और वो चाहता भी है कि लोग उसे घर में उतारे। वो चाहता भी है कि लोग उसे दिल में उतारे। वो चाहता है कि लोग उसे लाइफ में, जिंदगियों में उतारे, क्योंकि जब उसे लोग जिंदगियों में उतारते हैं, जब उसे लोग घरों में उतारते हैं, जब उसे लोग दिलों में उतारते हैं, तो बहुत सारी चीजें जो हमारे अंदर नेगेटिव होती है, जैसे यहाँ पर हमने इस किरदार में देखी, बहुत सारी ऐसी चीजें जो रूहानी तरक्की में रुकावट बन जाती है। अगर कोई यीशु को दिल में, घर में उतारता है, तो वो चीजें यीशु पॉइंट आउट करता, यीशु उन चीजों की तरफ इशारा करता है कि ये चीजें तेरे अंदर मनफी हैं, ये चीजें तेरे लिए नुकसानदेह हैं, ये चीजें तेरी रूहानी तरक्की में रुकावट का सबब बन रही है। वो चाहता है कि हम उसे घरों में, दिलों में उतारे, ताकि वो मसाइल, वो चीजें, जो प्रॉब्लम्स, नेगेटिव चीजें जो हमारे अंदर है, यीशु उनकी तरफ इशारा करे। जैसे यहां पर उसने कहा कि तू बहुत सारी चीजों की फिक्र और तरद्दुद में रहती है, बल्कि कहता कि पहले खुदा है, पहले खुदा का कलाम है, पहले रूह की खुराक और रूह का खाना है। और फिर यीशु ने एक बड़ी खूबसूरत बात उससे कही है आखिर में। उसने कहा लेकिन एक चीज जरूर है, और मरियम ने वो हिस्सा चुन लिया है जो उसे छीना ना जाएगा। आमीन। बुराई उसकी भी नहीं की, जो वीकनेस, जो कमी कमजोरी है, उसे पॉइंट आउट कर दिया है, उसे वो सामने ले आया है। लेकिन उसने कहा है कि ये हिस्सा, उसने कहा एक चीज जरूर है, एक चीज जरूर है, और वो चीज ये है कि मरियम ने वो हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा,
जो कभी भी उससे छीना ना जाएगा। और अगेन दुनियावी खाना क्या है? वो मटीरियल चीजें हैं, वो खत्म हो जाएंगी। क्यों यहां पर यीशु ये बात कर रहा है? जिस्म और जिस्मानी चीजें जो है वो खत्म हो जाएंगी। उनका जो किस्सा और स्टोरी है वो महज इस दुनिया तक है। लेकिन जिस खाने की, जिस हिस्से की बात वो करता है, यानी कलाम की, वो कहता है कि अव्वल तो इससे कोई इस हिस्से को, यानी कलाम को जिसके अंदर है, छीन ना पाए। और दूसरे नंबर पर हम ये सीखते हैं कि दुनिया में से कोई भी चीज आसमान पर हमारे साथ जाने वाली नहीं है। लेकिन एक चीज जरूर है, और वो चीज खुदा का कलाम है। वो चीज खुदा का कलाम है जो हमसे कोई छीन नहीं सकता। और सिर्फ हमारे साथ अगर कोई चीज जाएगी आसमान पर तो वो खुदा का कलाम है। वो उसके बेटे यीशु की बातें हैं जो उस वक्त हमारे साथ जाएंगी और गवाही देंगी और हमारी रिहाई और निजात का वसीला बन जाएगी, सबब बन जाएगी। इसलिए यीशु ने कहा कि ये हिस्सा उससे कोई भी छीन नहीं सकता। दुनियावी खाने की स्टोरी तो यही तक रहेगी, लेकिन ये खाना आखिर तक साथ रहेगा। जैसे बहुत सारे हवालों में लिखा है, खुदा के कलाम में लिखा हुआ है बहुत सारी जगहों पर कि खुदा का कलाम जो है ये कभी खत्म ना होगा। दुनियावी चीजें जो है, ये दुनिया जो है वो फना हो जाएगी। दुनिया में पाई जाने वाली हर एक चीज जो है वो खत्म हो जाएगी। हर एक चीज जो मटीरियल है, हर एक चीज जो दुनियावी है, वो खत्म हो जाएगी। लेकिन खुदा के कलाम के बारे में लिखा है कि खुदा का कलाम हतमी है, आखिर तक ये कायम रहता है, ये कभी भी खत्म नहीं होता, क्योंकि ये खुदा का कलाम है। और खुदा भी ऐसी शख्सियत है जो अबदी तौर पर कायम और दायम रहेगी, उसके अलावा कोई भी कायम नहीं रह सकता। इसलिए वो कह रहा है कि अच्छा हिस्सा उसने चुन लिया है, ये उससे छीना ना जाए, ये छीना ना जाए। इसलिए अबलियत खुदा के कलाम को, उसके बाद दूसरी चीजें, अबलियत खुदा की बंदगी को, अबलियत खुदा को, अबलियत उसकी बातों को, अबलियत उसके बेटे को, अबलियत प्रेस्टीज को, और इन सारी चीजों के बाद दूसरी चीजें, अबलियत रूह। साहब किधर होना, किसका होना है साहब? जिस्म का या रूह का? रूहों का होगा। जिस्म तो फना हो जाता है, जिस्म तो खत्म हो जाता है मट्टी में। लेकिन एक चीज जरूर है, बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तुम अपने नहीं बल्कि कीमत से खरीदे गए हो। फर्स्ट कोरिन्थियंस की कलीसिया के नाम पाउल का पहला खत, वहां पर लिखा है बाद में 6 बाब में लिखा कि तुम अपने नहीं हो बल्कि कीमत से खरीदे गए हो, इसलिए अपने बदनों से खुदा का जलाल जाहिर करो। फिर प्रेफरेंस की बात आ जाती है, खाने पीने की बात वहां पर भी नहीं। खाना जरूरी है, लेकिन कह रहा है कि तुम्हारे बदनों से खुदा का जलाल जाहिर होना चाहिए, क्योंकि तुम कीमत से खरीदे गए हो। और हम जानते हैं अच्छी तरह से कि जो चीज खरीद ली जाती है, जो खरीदार है, जो खरीदता है, उस चीज पर उसी का राइट है, दूसरे का नहीं होता। एक चीज अगर हम बाजार से ले आते हैं तो उस पर जो खरीदार है, जिसने खरीदी है, उसका राइट है, उसी का हक है, क्योंकि उसने पे करके पैसे देकर खरीदा। इसी तरह खुदा बाप ने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से, उसके खून के वसीले से मुझे और आपको खरीदा। लेकिन इस हवाले में से हम सीखते हैं कि अबलियत जो है वो खुदा के कलाम को दी जानी चाहिए।
اور پھر بہت بار جب ہم خدا کے لیے خدمت کرتے ہیں تو مت گھبرائیں، مت ہم شکوا کریں کسی دوسرے کے متعلق. اگر میں خدمت کر رہا ہوں تو اجر بھی مجھے ملے گا اس کا، ہے نا؟ اگر میں کر رہا ہوں تو مینوں ملنا ہے، اس کو تو نہیں ملے گا، کیونکہ خدا بے انصاف نہیں ہے. ہم سیکھتے ہیں کہ اگر ہم بہت زیادہ خدمت کر رہے ہیں تو ہم دوسروں کے بارے میں شکایتیں نہ کریں، کیونکہ اگر خدمت آپ کی بہت ٹھیک ہے، آپ خالص تر کر رہے ہیں، خدا کے لیے کر رہے ہیں، تو پھر اس کا اجر خدا نے آپ ہی کو دینا ہے، نہ کہ کسی دوسرے ممبر کو، اور نہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے دوسرے ساتھی، کیونکہ اس کا رول نہیں ہے، اس کا اپنا حصہ ہے، اس کی اپنی خدمت ہے. جیسے یہاں پر دو کردار ہیں، دو کھانے ہیں، دو لوگ ہیں. اس طرح سے ہم شکایت نہ کریں، بلکہ ہم خدا کا شکر ادا کیا کریں. ہم اس کی خدمت میں سرگرم رہا کریں. ہاں ہم انسان ہیں اور تھک بھی جاتے ہیں، لیکن اسی سے ہم قوت مانگا کریں، کیونکہ لکھا ہے کہ جب مانگتے ہیں تو وہ دیتا ہے، وہ دیتا ہے. اور پھر مریم نے ایک دوسرے حوالے میں یوحنا کی انجیل میں اس نے قیمتی عطر جو ہے یسوع کے پاؤں پر اس نے ڈالا تھا. ہاں، اور وہاں پر یسوع نے غالباً یہ کہا تھا کہ جو اس نے کیا ہے وہ ہمیشہ تک یاد کیا جائے. اور اگر ہم دیکھیں تو مریم کا وہ گرایا ہوا عطر جو یسوع مسیح پر، اس کی مہک اگر ہم محسوس کریں تو آج بھی وہ دنیا میں محسوس کی جا سکتی ہے. اس کی خوشبو اگر ہم اس کو فیل کریں تو اس کی خوشبو خدا کے کلام میں سے آج بھی ہمیں مہکتی ہوئی نظر آتی ہے. ہم اسے محسوس کر سکتے ہیں روح کے وسیلے سے. اور اس نے کہا کہ کبھی بھی جو اس نے کیا ہے اسے رد نہیں کیا جائے، کیونکہ اس نے اچھا حصہ چنا ہے، کیونکہ اس نے یسوع مسیح کے قدموں میں بیٹھنا اور بیٹھ کر اس کو سننا، سیکھنا اور اپنی روح کو سیر کرنے کو ترجیح دی ہے. ہاں، اور بہت بار ایسا، میں سچ کہہ رہا ہوں، میں بھی تھوڑے چاہیے باہر نہیں، لیکن مجھے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ کتنا ٹائم اسی خدا ہم دے دیں. اور ہم خود بھی جانتے ہیں کلب کے تھک جاتا ہے بندہ، لیکن ٹائم اسی نہیں دیں. ہم ویٹ کرتے رہتے ہیں کہ پادری آ جائے دعا کرے، ہم دعائیں نہیں کرتے، ہم وقت نہیں دیتے، ہم خود خدا کے قدموں میں بیٹھنا پسند نہیں کرتے. اور پھر جب کوئی پرابلم، کمی کمزوری سامنے آئے تو پھر چلو پھر پادریوں کو فون کرو. اور میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ ہاں خدا کے لوگ ہیں، ذمہ داریاں ہیں، پر وہ بہت اچھے تھے، تھوڑی وہ زیادہ لاڈلے نہیں ہیں. لاڈلا وہی ہے جو اس کے ساتھ اٹیچڈ ہے، اور خواہ وہ پادری ہے، مبشر ہے، ڈیکن، ایلڈر، کوئی بھی یا ان میں سے کوئی بھی نہیں، جو رابطے میں ہے، جو رفاقت میں ہے، وہ چہتا، جو قدموں میں بیٹھا رہتا ہے، جو اچھا حصہ چنتا ہے، جو کلام کو ترجیح دیتا ہے، جو کلام کی پرواہ کرتا ہے، جو بندگی میں، عبادت میں، ریاضت میں، روحانی جان فشانی میں محو اور مغر رہتا ہے. جیسے لکھا ہے کہ اس میں مسرور رہ، جو مسرور رہتا ہے وہی بلیسنگ پاتا ہے، وہی برکت پاتا ہے، اور نہ صرف خود پاتا ہے بلکہ دوسروں کے لیے، بہتوں کے لیے باعث برکت وہ ثابت ہوتا ہے. جیسے اس نے اس کے بارے میں کہا دوسرے حوالے میں کہ جو اس نے کیا ہے میرے ساتھ وہ کبھی بھی بلایا نہ جائے. ہاں، جو خدمت وہ کر رہی ہے وہ بھی خدا کے لیے، پر یسوع کہہ رہے کہ بغیر تکرار اور بغیر شکایت کے کر، تو پھر اجر ہے سب کے لیے. اور پولس رسول بھی کہتا ہے کہ جو کچھ بھی کرو اس کا شکر بجا لا کر کرو. اور ہم اس اچھے حصے کو چنیں، مرتھا سے مریم بن جائے. مرتھا سے مریم بننے سے مراد یہ ہے کہ ہم بھی اس اچھے حصے کو چنیں اور اسے پریفرنس دیں. جیسے یسوع نے یہ بات کہی کہ جو شخص آسمان پر خزانہ جمع کرتا ہے وہ خزانہ محفوظ ہے، وہاں نہ چوری ہو سکتا، نہ اسے زنگ لگ سکتا، نہ اسے کیڑا خراب کرتا ہے.
अगेन दुनियावी और रूहानी चीज़ों की बात हो रही। वहाँ पर भी यीशु ने कहा कि यहाँ पर तो कीड़ा खराब कर देता है, लेकिन अगर वहाँ पर किसी ने जमा किया है, वहाँ पर यानी रूहानी मेहनत अगर किसी ने की है, यहाँ पर तो वहाँ पर जमा हो रहा है, ज़खीरा हो रहा है, और उसको कोई भी छीन नहीं सकता, उसे जंग नहीं लग सकता, वो खत्म नहीं हो सकता, बल्कि वो बढ़ता ही चला जाता है। आप यहाँ मेहनत करते हैं और उसे वहाँ पर खुदा की हजूरी में महफूज कर लिया जाता है, इसीलिए वो छीना नहीं जा सकता। और खुदा के कलाम के हिस्से को चुन लेना मुराद यही है, उस पर अमल करना, उसे प्रेफरेंस देना, तरजीह देने से मुराद यही है कि आपने अच्छा हिस्सा चुन लिया और वो महफूज है, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसलिए मर्था की तरह, मरियम की तरह, मर्था की तरह उतारे उसे घर में, पर शिकायत ना करें। मर्था की तरह उसे उतारे दिल में, पर शिकायती ना बने। खिदमत में बहल रहे, मसरूर रहे। और फिर इससे और एक स्टेप आगे, मरियम की मानिद हम वो अच्छा हिस्सा चुन ले जो कभी खत्म ना होगा, और वो यीशु मसीह की बातें हैं, वो खुदा का कलाम है, वो खुदा के मुंह से फरमाए गए अल्फाज और फिक्रात हैं जिनमें जिंदगी है, जो छीना ना जाएगा, जो खत्म ना होगा, बल्कि आखिर तक ये वो अच्छा हिस्सा है जो इसे चुन लेता है। ये हिस्सा आखिर तक हमारे साथ रहता और जाता। चावल, रोटी,